अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैक्स लॉ थर्ड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2021 जिसे नाफिजुल अमल होना है, जो एक्सटेंशन इसको दे दी गई थी 31 दिसंबर और 1 जनवरी से इसे नाफिजुल अमल होना है। और इसकी स्पेशली एक प्रोविजन जिसके तहत हम देखते हैं कि कॉर्पोरेट सेक्टर को पाकिस्तान में पाबंद किया जा रहा है कि वो अपने जो एक्सपेंडिचर हैं उनकी 2.5 लाख से ऊपर अगर किसी भी हेड में वो एक्सेस होता है तो उसकी जो अदायगी है उसको वो डिजिटल मोड ऑफ पेमेंट में जो है वो अदा करेंगे और बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट यूज नहीं करेंगे। ये पाबंदी लगाई है पाकिस्तान में जो हमारा कॉर्पोरेट सेक्टर है जिसमें कंपनीज फॉल करती हैं, जिसके अंदर कंपनीज आती हैं जो कि पहले से ही वेल रेगुलेटेड, वेल डॉक्यूमेंटेड, वेल टैक्स कंप्लाइंट हमारा सेक्टर है। अब इसके जो रिपरकशंस है वो ये हैं कि जब आप बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट को खत्म करोगे, चेक्स को खत्म करेंगे, पोस्ट डेटेड चेक्स को खत्म करेंगे तो पाकिस्तान में कारोबारी लेन देन जो है वो और एडवांस या कह लें कि पाकिस्तान में जो चेक्स जो है वो जमानत समझी जाती हैं क्रेडिट की, तो ये सिस्टम कैसे आएगा, कैसे अपनाया जाएगा? अक्रॉस द बोर्ड हम कह रहे हैं कि कंफ्यूजन है इस वक्त। तमाम चेंबर्स, तमाम जो टैक्स बार एसोसिएशन, तमाम और दीगर जो तिजारती तंजीमें हैं वो इसके ऊपर हैरान है कि ये होने क्या जा रहा है। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब आरिफ एहसान मलिक साहब, आप सेंट्रल चेयरमैन है और पाकिस्तान बेडशीट अपहोल्स्ट्री मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के। बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ एहसान मलिक साहब, फैसलाबाद से आपका ताल्लुक है, आपके रीजन का। पहले मुझे ये बताइएगा कि जो हम कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए बात कर रहे हैं, आपकी जो एसोसिएशन है आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस वक्त, तो उसमें कितने कंपनीज फॉल होती हैं, कितने परसेंट रादर हम बात कर सकते हैं कि जो डॉक्यूमेंटेड सेक्टर के अंदर है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो एसोसिएशन है ये मेनली है ही कॉर्पोरेट सेक्टर की एसोसिएशन है और हम पाकिस्तान में होम टेक्सटाइल्स में सबसे बड़ी एसएमईज की एसोसिएशन है और आपको पता है जो एक्सपोर्टर्स हैं वो सारे कॉर्पोरेट सेक्टर से ही होते हैं। और मैं इस पॉलिसी के हवाले से ये बात करूंगा कि सबसे पहला तो मेरा कंसर्न ये है कि जब भी ऐसी कोई पॉलिसी बनती है उसमें स्टेक होल्डर्स जो कि हम हैं और जो पाकिस्तान का और बहुत बड़ा सेक्टर है कॉर्पोरेट सेक्टर, उनकी मुशावरत होनी चाहिए। लेकिन इस पॉलिसी मेकिंग में हमारे साथ कोई मुशावरत नहीं की गई, किसी किस्म की कोई बात नहीं की गई, कोई लेटर रूट नहीं किया गया। वेयर एज हमने एफपीसीसीआई के थ्रू फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स, जो आप जानते हैं कि सब चैम्बर्स की एक मदर अथॉरिटी है, तो हमने उनके जरिए एक लेटर रूट किया एफबीआर को कि आप एटलीस्ट इसमें स्टेक होल्डर्स की मुशावरत कीजिए और उसके बाद फिर एनफ टाइम दीजिए कि जिसकी वजह से लोग जो है इसको अडॉप्ट कर सकें, जो आप इसको डिजिटलाइज करना चाह रहे हैं। हमें इसमें कोई कंसर्न नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं एक तो बात यह है कि स्टेक होल्डर की मुशावरत होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में आप जानते हैं कि कन्वेंशनल सिस्टम चल रहा है सालों से, बल्कि जब से इसकी इंसेप्शन हुई है ये चल रहा है। तो आप इस चीज को ऐसे महीनों में जो सालों से चीज चल रही है, आपका कन्वेंशनल सिस्टम ऑफ बैंकिंग चल रहा है, लोग चेक्स देते हैं, अपना माल लेते हैं और उसके बाद उसको प्रोडक्ट तैयार करते हैं, फिर उनकी पेमेंट आती है, फिर वो अपने सप्लायर को पेमेंट करते हैं। तो एक सिस्टम चल रहा है। अगर आप इस सिस्टम को एकदम से महीनों में चेंज करेंगे तो पाकिस्तान की इकोनॉमी मैं ये कहूंगा कि श्रिंक होगी, इससे बढ़ेगी नहीं। आरिफ साहब इससे पहले भी जब हमेशा बात की, आरिफ साहब हमेशा जो बात की जाती है, जो बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, पोस्ट डेटेड चेक्स या आपके पे ऑर्डर्स वगैरह, ये फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए समझे जाते हैं, माली शमूलियत के लिए समझे जाते हैं और ये बहुत बड़ा किरदार अदा करते हैं मईशत की दस्तावेजी में। तो अल्टीमेट हमारा ऑब्जेक्टिव जो है वो इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करना है। ऐसे में अगर इस चीज को खत्म कर रहे हैं और डिजिटाइजेशन के थ्रू करें तो ये एक गलत सिम्त में सफर नहीं होगा? जी, ये देखिए बात सिंपल है कि इसमें अगर चाह रहे हैं आपकी इकोनॉमी आपकी आगे बढ़े तो आप इसको इस तरह नहीं आगे बढ़ा सकते। इस तरह से जैसे मैंने पहले कहा, इस तरह तो श्रिंक हो जाएगा आपका वॉल्यूम। फर्ज कीजिए कि मैं टेक्सटाइल में हूं, मुझे अपना काम करने के लिए 1000, 500, 200 बैग्स चाहिए। मैं मिल को पोस्ट डेटेड चेक देता हूं, मुझे माल आ जाता है, मैं उसको वीव करता हूं, प्रोसेस करता हूं, स्टिच करता हूं, पैक करता हूं, एक्सपोर्ट कर देता हूं। जब मेरी पेमेंट आती है, जो सिस्टम चल रहा है, मैं पे कर देता हूं। अब अगर आप मुझे इस बात को पाबंद करेंगे कि मैं पोस्ट डेटेड चेक की अहमियत कोई नहीं रह जाएगी, तो मेरा चेक तो कोई नहीं लेगा और मुझे माल भी कोई नहीं देगा। अगर मैं माल, मेरे पास कैश फ्लो नहीं है तो मैं माल कैसे लूंगा?
اور پھر میں آپ یہ بھی بات کروں گا کہ پاکستان میں جو کارپوریٹ سیکٹر ہے وہ واحد سیکٹر ہے کہ جو ڈاکومنٹڈ ہے اور جس کی چیزیں جو ہے وہ بینکس کے ساتھ جو ہے پوری ٹیلی کرتی ہیں، جب پیمنٹس آتی جاتی ہیں وہ آلریڈی ڈاکومنٹڈ اکانومی میں ہے، تو آپ ان کو سب سے پہلے ہاتھ ڈال رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ کے وزیر خزانہ آن ایئر کہتے ہیں کہ پاکستان کی 18 کھرب کی جو اکانومی ہے جس میں مالی لین دین ہوتا ہے اس میں صرف 3 کھرب وہ ہے جو کہ سسٹم میں شامل ہے۔ تو آپ پہلے اس طرف توجہ کیجیے نا کہ جو لوگ سسٹم میں نہیں ہے، انڈاکیومنٹڈ سیکٹر جو ہے وہ پہلے اس میں آئے۔ اچھا یہ مجھے بتائیے گا، وقت چونکہ کم ہے، میں ذرا فوکس ہو کے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اب تک اتنے عرصے سے یہ 15 سپٹمبر سے یہ آرڈیننس آیا، اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے 40 دن کی ایکسٹینشن، پھر 30 دن کی، پھر دوبارہ 30 دن کی ایکسٹینشن اس کو ملی۔ آپ لوگوں کی کچھ ذہن میں ہے کہ ادر دین چیکس کوئی ایسا کوئی چیز ہو سکتی ہے جو ضمانت کے قابل جسے سمجھائے؟ حالانکہ چیک جو ہے وہ کسی کا باؤنس ہو جاتا ہے تو وہ ایک کرمنل آفینس ہوتا ہے، تو بینک کا انڈکشن ہی اس چیک کے تھرو ہے، تو ایسی کیا کوئی چیز ہو سکتی ہے جو چیک کا متبادل ہو، کوئی کانٹریکٹ وغیرہ؟ الٹیمیٹلی کوئی نہ کوئی چیز تو ایسی ہو سکتی ہے، اور اگر ہوگی بھی تو پھر ادر دین وہ دوبارہ بینکنگ سسٹم ہی ہوگا، بینکنگ سسٹم ریپرزینٹ کر رہا ہے آپ کے چیکس کو۔ جی دیٹس رائٹ۔ دیکھیے اس میں سمپل بات یہ ہے، سب سے پہلے تو ہم یہ کہتے ہیں جو ہم نے لیٹر روٹ کیا ایف پی سی سی آئی کے تھرو، اس میں ہم نے کہا کہ ہم اس تجویز کے مخالف نہیں ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں فیئر ٹائم دے دیں۔ تو اس میں ہم نے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کیا کہ آپ اس کو 4-6 ماہ آگے کریں تاکہ لوگ جو ہے وہ ڈیجیٹلائزیشن کی طرف آئیں اور آہستہ آہستہ چیزیں آگے بڑھیں۔ جو آپ نے کہا کہ خوبصورت بات ہے کہ الٹیمیٹلی تو بینکس ہی ہیں نا جو آپ کی گارنٹی دوسرے لوگوں کو دیتے ہیں، اور ان کا یہ دیکھیے جی انٹرنیشنل بزنس میں سارا سسٹم ایل سیز کے تھرو روٹ کر رہا ہے کہ لیٹر آف کریڈٹ جسے ہم کہتے ہیں، انٹرنیشنل بینک وہ لیٹر آف کریڈٹ کھولتا ہے، ہمارا جو بینک ہے مقامی بینک اسے ایکسپٹ کرتا ہے اور مال شپ ہو جاتا ہے، تو سسٹم تو بینکس کے بغیر چل نہیں سکتا۔ اب اگر آپ اس میں سے یہ چیک نکال دیں گے اور چیک کی امپورٹنس ختم کر دیں گے اور آپ کہیں گے کہ یہ ڈیجیٹل اور یہ کمپیوٹر کے ذریعے اور سسٹم کے ذریعے پیمنٹس ہو، تو میں پھر وہی سوال کروں گا کہ ہماری اکانومی گرو کیسے کرے گی، ہم مال کیسے خریدیں گے؟ اس میں لوگ پھر کوئی اور طریقے اختیار کریں گے۔ یعنی سینٹیٹی آف چیک جو ہے آپ اس کو ختم نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے پیچھے بینک کھڑا ہے، آپ کو اسی کا ایک آسرا ہے۔ اچھا آگے بڑھتے ہیں، آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح سے پھر پاکستان میں ڈی کارپوریٹائزیشن جو ہے اس کا فروغ ہوگا؟ ابھی تک تو ہم کہتے ہیں کہ جناب اچھی بات ہے، آپ اپنے جو اے او پی سے ہے یا آپ کا جو سول پروپرائٹرشپ ہے، پارٹنرشپ ہے، اس کو کنورٹ کر کے کمپنیز فارم کریں اور ریگولیٹڈ بزنس کے اندر آئیں، لیکن اگر یہ چیز آتی ہے تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ پھر یہاں سے نکلیں گے لوگ جو آپ کا ڈی کارپوریٹائزیشن ہوگی؟ بالکل، دیکھیں ابھی تو پچھلے دنوں ایس سی سی پی کا جو ڈیٹا ہے انہوں نے کہا جی اس عرصے میں بہت ساری کمپنی فارمیٹ ہوئی ہیں، لوگ کمپنیز کی طرف آ رہے ہیں، گورنمنٹ کی پالیسی بھی ہے۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یہ جو ایس سی زیڈز ہیں جس کو ہم اسپیشل اکنامک زونز کہتے ہیں، جس میں ہماری فیڈمک ہے اور زونز ہیں، اس میں اب گورنمنٹ کا یہ لا بن گیا ہے کہ وہ پلاٹس انہی کو دیں گے جو کارپوریٹ ہوں گے، جو ایس سی سی پی کے ساتھ رجسٹرڈ ہوں گے، پرائیویٹ لمیٹڈ ہوں گے۔ اس میں انہوں نے اے او پیز کو اور پروپرائٹرشپس کو نکال دیا، اور لوگ اب چونکہ لوگوں کو ایک مفاد ہے، لوگ چاہ رہے ہیں وہ انڈسٹریلائزیشن کی طرف آنا چاہ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو بات کی ہے اس سے بھی بڑی بات ہوگی، اس سے انڈسٹریلائزیشن کو دھچکا لگے گا، کیونکہ آپ کا کارپوریٹ سیکٹر ہی وہ ہے جو انڈسٹریلائزیشن کی طرف اس وقت آنا چاہ رہا ہے، آ رہا ہے، ایس سی زیڈ میں پلاٹس لے رہا ہے اور چیزیں آگے بڑھا رہا ہے۔ گاٹ یور پوائنٹ، آگے بڑھتے ہیں۔ پرائم منسٹر عمران خان بہت کمیٹڈ ہیں اور ہمیشہ بات کرتے ہیں ایز آف ڈوئنگ ہونی چاہیے، پاکستان میں کاروباری فروغ ہونا چاہیے، انڈسٹریلائزیشن ہونی چاہیے۔ تو یہ جو ایف بی آر کے یا اس وقت منسٹری آف فائنانس کی طرف سے جو بھی تجویز آئی ہے ڈیجیٹائزیشن والی جو بات ہے، یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگی حکومت کی اپنی ہی پالیسیز کے خلاف، پرائم منسٹر کے اپنے ویژن کے خلاف؟ جی سیٹرلی، دیکھیے اس میں پہلی تو بات یہ ہے کہ ٹائم اتنا نہیں دیا گیا نا لوگوں کو، آپ ٹائم دیں، اس کے بعد انہیں کہیں کہ آپ اس کو بھی پیرالل چلائیں کچھ عرصہ، جیسے سسٹمز میں ہوتا ہے کچھ چیزیں جب آپ کسی چیز کو لانچ کرتے ہیں تو آپ پرانی چیز کو فی الفور ختم نہیں کرتے، آپ اس کو بھی چلنے دیتے ہیں، ساتھ دوسری چیز بھی چلاتے ہیں۔ اس سے سب سے بڑا امپیکٹ جو میں نے کہا وہ ہماری انڈسٹری پہ آئے گا، آپ کی انڈسٹریلائزیشن جو ہے اس انداز سے نہیں ہو سکے گی۔ دیکھیں میں اس کو ڈیجیٹل ہونے کو کنڈیم نہیں کر رہا، پوری دنیا اس کی طرف جا رہی ہے، لیکن
साथ ही साथ आप मिडिल ईस्ट देख लें, आप अरब वर्ल्ड में देख लें, वहां पोस्ट डेटेड चेक चलते हैं, उनकी इंपॉर्टेंस है और उसकी बेस पे बहुत सारा काम होता है, बिजनेस होता है। वेस्ट में भी ये चीजें चलती हैं, तो आप इन चीजों को स्टडी करें। जाहिर है कि ये सिस्टम में न सिर्फ एक सेंटिटी देता है उस चेक्स को, बल्कि सिस्टम में लिक्विडिटी भी फराहम करता है। और पाकिस्तान में अगर हम इस तरह की चीज पे आ जाएंगे, डायरेक्ट डिजिटल पेमेंट के ऊपर आ जाएंगे, तो इसका मतलब है आपको अपफ्रंट पेमेंट करना होगी और बहुत बड़ा एक क्रंच हो जाएगा लिक्विडिटी का। काम श्रिंक हो जाएगा, आपकी चीजें उस अंदाज से आगे नहीं बढ़ सकेंगी। मैं समझता हूँ प्राइम मिनिस्टर का जो विजन है, जिसमें वो चाह रहे हैं कि इकोनॉमी ग्रो करे, इंडस्ट्री ग्रो करे, चीजें आगे बढ़े, उसको डायरेक्ट दचका लगेगा इस तजवीज को, अगर इस अमेंडमेंट को अगर हम फिल फॉर नाफिज कर देते हैं। ठीक है जी, क्योंकि इस अमेंडमेंट में बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ एहसान मलिक, सेंट्रल चेयरमैन ऑल पाकिस्तान बेडशीट अपहोल्स्टरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन। उनका भी यही कहना है कि स्टेक होल्डर से किसी किस्म की कोई मुशावरत नहीं की गई और पाकिस्तान में जो कन्वेंशनल सिस्टम है बिजनेस का, वो बहुत बुरी तरीके से मुतासिर होगा। न सिर्फ वो बिजनेस का तरीका मुतासिर होगा, बल्कि पाकिस्तान में कंपनीज के कयाम की भी हौसला शिकनी होगी। एक बार फिर पॉलिसी मेकर्स को इसके ऊपर सोचना चाहिए। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।